अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे इंग्लिश उस्मान सीजन 4 एपिसोड नंबर 26 के बारे में। ये वॉल्यूम 103 का पार्ट 1B है। तो चलिए एपिसोड का आगाज करते हैं। एपिसोड की शुरुआत में आप देखेंगे यानी शहर में उस्मान रुहान के साथ तलवारबाजी कर रहा होता है और उसे पीछे धकेलते हुए कहता है, आपके बाजू की ताकत हथियार इस्तेमाल करने के लिए काफी नहीं है, आपको मजबूती से खड़ा होना पड़ेगा और अपनी अगली चाल होशियारी से चलनी पड़ेगी। तो रुहान कहता है, उस्मान साहब मैं जानता हूँ और मैं अकेला नहीं हूँ। और रुहान के ये कहते साथ ही अलाउद्दीन वहां आकर उस्मान पर हमला कर देता है और फिर कहता है, ये मत समझे कि हम अकेले हैं। जवाब में उस्मान कहता है, मुझे खुशी होगी, चलो मेरी तरफ आओ। इसके साथ ही वो दोनों उस्मान पर हमलावर होते हैं। लड़ाई के दौरान उस्मान सिपाहियों को पुकारता है तो रुहान का ध्यान लड़ाई से हट जाता है। ये देखकर उस्मान उसे पीछे धकेल देता है। फिर पूछता है, आप मुझे बताओ रुहान तुम्हें किस चीज ने भटकाया। तो रुहान कहता है, अगर मुझे हवा का झोंका महसूस होता तो मैं पलट कर देखता बाबा, और अगर ये एक चाल थी तो मैं भी उसे नजरअंदाज नहीं कर सकता था। फिर उस्मान अलाउद्दीन से पूछता है तो अलाउद्दीन कहता है, आप अपने सरदारों के साथ झगड़ा करते हुए सिपाहियों को नहीं पुकारेंगे। ये मेरे लिए इतना अहम नहीं था कि मैं अपनी लड़ाई को रोक दूं। ये सुनकर उस्मान कहता है, तुम हाथ की उंगलियों के मानित हो और तुम एक साथ मुट्ठी बन जाओगे, तुम कुफ्फार के दिलों पर ज़र्ब लगाओगे। तो रुहान पूछता है, हुजूर हम किस पर वार करेंगे। जवाब में उस्मान कहता है, सबसे पहले मुझ पर, चलो आ जाओ। तो अलाउद्दीन कहता है, हम खुद को आपसे हारने नहीं देंगे भाई, इनके पैरों पर हमला करना। इसके साथ वो दोनों उस्मान पर हमलावर होते हैं और कुछ देर की लड़ाई के बाद रुहान और अलाउद्दीन की तलवारें उस्मान के गले पर जबकि उस्मान की तलवार रुहान के गले पर होती है। और रुहान कहता है, हमने आपके पैरों को निशाना बनाया लेकिन खंजर पर वार किया। अपने खंजर को बचाने के लिए आपने अपनी गर्दन को बगैर हिफाजत के छोड़ दिया बाबा। ये सुनकर उस्मान कहता है, माशाल्लाह बेटो माशाल्लाह। फिर रुहान कहता है, जंग चालू से भरी पड़ी है। तो उस्मान कहता है, ठीक है लेकिन तुम्हारा खंजर वहीं पड़ा है। ये कहते साथ ही उस्मान एक बार फिर उन्हें भटकाकर पीछे धकेल देता है और अगले ही लम्हे अलाउद्दीन को दबोचकर तलवार रुहान के गले पर रख देता है। फिर कहता है, सरदारों दुश्मन ऐसे मुश्किल जाल बिछाएगा लेकिन हम उनके लिए सबसे बड़ा जाल बिछा देंगे, अब तैयार हो जाओ। तो रुहान कहता है, हुजूर उनके जाल फजूल है, हम उस पर भरोसा करते हैं जो बेहतरीन मंसूबा साज है। फिर उस्मान कहता है, अब मेरी बात गौर से सुनो। दूसरी जानिब समुंदर किनारे उलोफ अपने आदमियों के साथ मौजूद होता है और उनसे मुखातिब होकर कहता है, शमाल के बच्चों अपने बाजू उठाओ, कारा लानत को अपने गले से लगाओ, ओदन को अपनी कुर्बानियां पेश करो, वालहाला को तुम अपने लिए दरवाजे खोलने दो। ये सुनकर उसके सिपाही लानत कारा लानत के नारे बुलंद करते हैं। फिर ओलोफ रक्त से कहता है, मुकदमे के समात में उक्तम और उसकी बेटी को सजाए मौत सुनाई जाएगी, ये सब तुम्हारी बदौलत हुआ मेरी खूबसूरत वालकेरी। तो फरक कहती है, मेरी जान को सुनने का। उक्तम ने गांव पर हमला किया, उसकी बेटी ने सिपाही को तीर मारा, हमने क्या किया। इस पर ओलोफ कहता है, मैं मुकदमे में शिरकत करूंगा, मुकदमे का जो फैसला आया खाना जंगी का बाइस बनेगा और खाना जंगी में उस्मान कुचला जाएगा। वो खाना जंगी हमारे हमले का आगाज होगी, मैं यानी शहर हासिल कर लूंगा। तो फरक कहती है, उस्मान के शहर में रहते हुए तुम ऐसा कैसे करोगे। जवाब में ओलोफ कहता है, मैं उस्मान को शहर से बाहर लेकर जाऊंगा और बाहर ही उसे तबाह कर दूंगा, यानी शहर मेरे गुस्से की आग से जलकर राख हो जाएगा, लेकिन सिर्फ कोजनियोस जिंदा रहेगा। ये सुनकर फरक पूछती है, तुम कोजनियोस की इतनी कदर क्यों करते हो। तो ओलोफ कहता है, वो मेरे हमले में मेरी मदद करेगा, उसका शहनशाह मुझे रोम की फौज देगा। तमाम मारूफ कमांडर को भूल जाओ, सब लोग सिर्फ ओलोफ और उसका इंतकाम याद रखेंगे। उस्मान अभी शुरुआत है, तमाम कौमें मेरे साय से डरेंगी। ये कहते साथ ही ओलोफ वहां से रवाना हो जाता है। उसे जाता हुआ देखकर फरक कहती है, तुम सख्त तरीन लहर, रियासतों को तबाह करने वाले ओलोफ, जो भी तुम्हारे खिलाफ खड़ा होता है कमजोर पड़ जाता है। आज यानी शहर जलकर राख हो जाएगा। इधर यानी शहर में उस्मान अपने बेटों से कहता है, बेटो वो यानी शहर को जलाना चाहेंगे लेकिन हम उन्हें इस चीज की इजाजत नहीं देंगे। आपकी सदारत वक्त आने पर एक बड़ी जंग में आजमाई जाएगी। हमारा मुस्तकबिल अकल की जंग पर मुनसर है, हम एक वजूद की तरह मिलकर काम करेंगे। आप में से एक उनको उलझाएगा और दूसरा उन्हें काट डालेगा और आखिरी वार मेरा होगा, लेकिन सरदारों असली बोझ आप ही उठाओगे, आपके बगैर हम हरकत नहीं कर सकते, हम सिर्फ मिलकर फतयाब होंगे। ये सुनकर अलाउद्दीन पूछता है, वो हमारे इंसाफ पर हमला करेंगे हाँ बाबा। फिर रुहान कहता है, क्या हम उन्हें ऐसा करने देंगे। तो उस्मान कहता है, वो करेंगे, यहाँ तक कि वो खाना जंगी शुरू कर देंगे। वो सोचेंगे कि वो जीत गए हैं लेकिन मैदान हमारा होगा, वो लापरवाही करेंगे, जो लोग लापरवाह होंगे हमारी तलवारों के नीचे आ जाएंगे। तैयारियां शुरू करते हैं। ये सुनते ही वो दोनों वहां से चले जाते हैं। इधर उक्तम कबीले में बेंगिया खातून सरदारान और सिपाहियों से कहती है, सरदारान ये अब हाथ से निकल गया है, अगर वो उन्हें फांसी देने का फैसला करते हैं तो फिर हम यानी शहर जाएंगे और अपने सरदार को बचाएंगे। तो एक सरदार कहता है, मैं अपने कबीले और सिपाहियों के साथ आपकी हिमायत करूंगा बेंगिया खातून। फिर एक और सरदार कहता है, हम उक्तम सरदार को कुर्बान नहीं होने देंगे, हम आपके साथ हैं। ये सुनकर बेंगिया खातून कहती है, फिर कबीले में रहो और मेरी खबर का इंतजार करो, देखते हैं कि उस्मान साहब कुफार पर यकीन करते हैं या फिर उक्तम साहब पर एतमाद करते हैं। इस लम्हे तुर्गुत सिपाहियों के साथ कबीले में दाखिल होता है। उसे देखकर बेंगिया खातून कहती है, चरवाहा आ गया है, मलहून खातून को जरूर हम पर शक होगा। सदरान हम कोई रेवड़ नहीं है, ना ही हम बेड़ियों का टोला है, जरूरत पड़ने पर आपको जो करना पड़े करो।
اس کے ساتھ ہی ترگت ان کے پاس پہنچ جاتا ہے اور بینگے خاتون اس سے کہتی ہے آپ نے میرے سردار کے ساتھ ایسا کیا، اب ان کی پوسٹ خالی ہے، آپ جا کر بیٹھ جائیں۔ تو ترگت کہتا ہے ہم کسی پوسٹ کے پیچھے نہیں ہے بینگے خاتون، ہم صرف انصاف چاہتے ہیں۔ تو بینگے خاتون پوچھتی ہے تو آپ ہمارے سر چاہتے ہیں؟ پھر ترگت اور راز صاحب سے پوچھتا ہے اوراز بے آپ یہاں کیوں ہیں، اور آپ یہاں کیوں ہیں ساہن بے، مجھے بتائیں کہ آپ کیا سوچ رہے ہیں۔ اس پر اوراز کہتا ہے ترگت صاحب یہ ایک برا دن ہے اور برے دن میں ہمیں اپنے دوستوں کے ہاں ہی ہونا چاہیے۔ اس کے بعد بینگے خاتون ترگت سے پوچھتی ہے آپ یہاں کیوں آئے مجھے بتائیں۔ جواباً ترگت کہتا ہے مقدمے کا فیصلہ ہونے تک میں یہاں آپ کے قبیلے میں سپاہیوں کے ساتھ رہوں گا، تب تک نہ کسی کو کچھ غلط سوچنے دیں اور نہ کرنے دیں، انصاف فیصلہ کرے گا کہ یہ اچھا دن ہے یا برا۔ جواباً بینگے خاتون کہتی ہے آپ کا انصاف جائے جہنم میں، اگر آپ واقعی انصاف پسند ہوتے تو آپ میرے سردار اور بیٹی کے بجائے ان کفار کو زندان میں ڈالتے، صرف زندان میں ہی نہیں آپ انہیں کالی مٹی کے حوالے کر دیں گے۔ پھر بینگے خاتون سپاہیوں سے کہتی ہے سپاہیوں میرا گھوڑا تیار کرو، ہم مقدمے میں جا رہے ہیں۔ پھر سردران سے کہتی ہے سردران میرا قبیلہ آپ کی امانت میں ہے، میری خبر کا انتظار کرو۔ یہ کہتے ساتھ ہی بینگے خاتون آگے بڑھتی ہیں تو ترگت کہتا ہے آپ فکر مت کریں بینگے خاتون، آپ کا قبیلہ اور سپاہی دونوں میری حفاظت میں ہیں، چلیں سفر آسان ہو اور مقدمہ بہتر ہو۔ اس کے ساتھ ہی بینگے خاتون سپاہیوں کے ساتھ وہاں سے روانہ ہو جاتی ہیں۔ دوسری جانب یعنی شہر میں کئی سپاہی سونا بازنطینی سپاہیوں کے حوالے کر رہے ہوتے ہیں۔ سونے کے صندوق دیکھ کر لالچی بیندر حسین سے کہتا ہے میرا سونا قسطنطنیہ جا رہا ہے نا حسین؟ تو حسین کہتا ہے بالکل سردار بالکل۔ اس پر بیندر کہتا ہے لیکن کیا میں اسے کسی اور کا ہونے دوں گا؟ اس کے ساتھ ہی بازنطینی سپاہی سونا گھوڑا گاڑی پر لاد کر وہاں سے روانہ ہو جاتے ہیں۔ بیندر مزید کہتا ہے مناسب وقت پر گھات لگا کر حملہ کیا جائے گا، چلو جلدی سے ان کا پیچھا کرو۔ یہ سنتے ساتھ ہی حسین وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ادھر عثمان درسن فقی اور بالا خاتون کے ساتھ موجود ہوتا ہے اور درسن فقی عثمان سے کہتے ہیں حضور آپ اپنے خیمے میں حکومت کرنے اور انصاف کرنے کے عادی ہیں، کیا آپ مقدمے میں خاموش رہ سکیں گے اور میرے فیصلے پر عمل درآمد کروا سکیں گے؟ تو عثمان پوچھتا ہے درسن فقی آپ کو شک کیوں ہے، آپ کونیا سے آئے ہیں، کیا کونیا کے انصاف سے ہمارا انصاف اوپر ہے؟ تو درسن فقی کہتے ہیں یقیناً نہیں، ہر وہ جگہ جہاں پہ شریعت کا حکم برابر ہو۔ تو عثمان کہتا ہے کیا آپ کو لگتا ہے کہ میں اکتم صاحب کی حمایت کروں گا اور انصاف نہیں ہونے دوں گا؟ آپ سمجھتے ہیں کہ میں خاموش نہیں رہوں گا اور مقدمے میں مداخلت کروں گا؟ فکر مت کریں، میں انصاف کا ہتھیار ہوں اور آپ انصاف کا قلم ہیں، مقدمے کا فیصلہ آپ کا ہے۔ یہ کہتے ساتھ ہی عثمان تلوار اٹھا لیتا ہے اور مزید کہتا ہے میں وہ ہوں جو اللہ سے جنگ کرنے والوں سے انتقام لیتا ہوں، میرا مقدمہ میدان جنگ میں منعقد ہوتا ہے، یہ فرض آپ کا ہے، مجھے یقین ہے کہ آپ انصاف قائم کریں گے، لیکن آپ ہمیں باقیوں کی طرح مت سمجھیں، ہماری حاکمیت میں جو بھی زمینیں ہوں گی ان پر ہم اپنے قائم کیے گئے انصاف کی وجہ سے یاد کیے جائیں گے۔ یہ سن کر درسن فقی مسکرا دیتے ہیں، جبکہ باہر بینگے خاتون سپاہیوں کے ساتھ یعنی شہر میں داخل ہوتی ہیں۔ اس لیے میں کئی سپاہی اکتم صاحب اور چچک کو لے کر مقدمے کے لیے آگے بڑھتے ہیں۔ انہیں دیکھ کر بینگے خاتون ایک دم سے ان کے سامنے آ کھڑی ہوتی ہیں اور پھر کہتی ہیں اکتم اور الچچک میں تمہیں بچا لوں گی، میں قسم کھاتی ہوں کہ میں تمہیں بچا لوں گی۔ تو الچچک کہتی ہے ہم ان کے جھوٹ کے آگے اپنے سر نہیں جھکائیں گے امی جان، اور وہ اس سے بچ نہیں پائیں گے۔ اس پر بینگے خاتون کہتی ہیں ہم یقیناً ہتھیار نہیں ڈالیں گے، اگر ایسا ہوا تو میں پورے شہر کو جلا کر راکھ کر دوں گی۔ یہ سن کر اکتم صاحب کہتے ہیں خاتون غلطی مت کرنا۔ یہ کہتے ساتھ ہی چچک اور اکتم صاحب آگے بڑھ جاتے ہیں اور بینگے خاتون اپنے سپاہیوں سے کہتی ہیں مقدمہ ختم ہونے کے بعد سردران کو خبر کرنا، جو تیر کمان سے نکل گیا ہے اسے نشانے پر لگنا ہوگا۔ یہ سنتے ہی سپاہی وہاں سے چلے جاتے ہیں اور بینگے خاتون آگے بڑھتی ہیں تو ان کا سامنا عائشہ سے ہوتا ہے۔ عائشہ کہتی ہے جسے تمہاری باغی بیٹی مارنا چاہتی تھی اس وقت تیمور کی میں ماں ہوں عائشہ۔ تو بینگے خاتون کہتی ہے خاتون اپنے راستے پر جاؤ، میرے پاس پہلے ہی کافی درد ہے۔ جواب عائشہ کہتی ہے آپ کی بیٹی نے جاہلیت اپنائی اور آپ اس کی والدہ ہیں جس کے ہاتھ میں اس کی رسی ہے، معافی مانگنے کے بجائے آپ ایسی باتیں کر رہی ہیں۔ اس پر بینگے خاتون کہتی ہے اس کی رسی میرے ہاتھوں میں ہونے کا کیا مطلب ہے خاتون، میں آپ کی طرح اپنی بیٹی کے ساتھ کتے والا برتاؤ نہیں کرتی۔ یہ سن کر عائشہ کو بہت غصہ آتا ہے، اسی لمحے ملون خاتون وہاں آ کر بینگے خاتون سے کہتی ہے جس کے بارے میں بات ہو رہی ہے وہ صرف ان کا بیٹا نہیں ہے بلکہ ریاست کا سپاہی ہے، اپنے الفاظ کا چناؤ اچھا کریں تاکہ آپ کا معاملہ مزید بگڑے نہ۔ تو بینگے خاتون کہتی ہے میں اپنا بھائی کھو چکی ہوں اور میرے خاندان پر بہتان باندھا گیا ہے، میں اپنے الفاظ کا چناؤ جانتی ہوں ملون خاتون۔ یہ سن کر ملون خاتون کہتی ہے آپ اپنے قبیلے میں جو چاہے کہہ سکتی ہیں لیکن یہ میرا شہر ہے، اگر آپ اپنے خاندان کے باقی افراد کی طرح جیل میں نہیں جانا چاہتی تو خاموش رہیں۔ پھر عائشہ خاتون سے کہتی ہے عائشہ خاتون آپ بھی۔ یہ کہتے ساتھ ہی ملون خاتون وہاں سے چلی جاتی ہے۔ تو ناظرین اس کے ساتھ ہی ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔